يا اخي باك تروش انت باك. ايوه طيب ملوش لك كذا ودنيا. اسمع ايش اسمع خش على شو اسمه اغنية نعرف عشان يصور زين. كله اخوان في مهجور. سوي كنسل هذا فيديو سوي كنسل عشان نغني. ايش كذا يا مدير. خلاص حقك يا حماري. साड़ी वीडियो अच्छी लगी हो तो सारे चैनल को सब्सक्राइब कर गिनसो, नाल घंटे का बटन उसी उनको भी दबा गिनसो। तो मिलसो नेक्स्ट वीडियो दे विच। अल्लाह हाफिज़। यार नेट तो वहीं चलेंदे वे, मोबाइल वहीं चलेंदे वे, कोई मुश्किल का नहीं है। गरीब भिरा दी इमदाद कर छोड़ी करो, लाइक कर छोड़ा करो, कोई कमेंट से लिख छोड़ा करो अच्छा ताकि तुसा जल्द कमेंट्स लिखसो सारा पढ़ते हौसला अफजाई थी सी होंदी।